नाज़रीन गिरामी, गुज़िश्ता कुछ अरसे से हम अपने इर्द गिर्द देख रहे हैं कि लोगों के अंदर घरों में पालतू जानवर पालने का शौक बढ़ता चला जा रहा है। किसी घर में बिल्लियां मौजूद हैं तो किसी ने घर में कुत्ते पाल रखे हैं। लोगों ने अपने घरों में घोड़े तक पाल रखे हैं और यहाँ तक कि हालिया कुछ दिनों में देखा गया कि एक घर के अंदर तो जिराफ तक पाया गया है। यानी कि पहले लोग जिन जानवरों को देखने के लिए जू, जंगलों और चिड़ियाघर तक का रुख करते थे, अब वो घरों के अंदर ही मौजूद होते हैं। अक्सर लोग अपना साथी फार्म बनाते हैं जहां तरह तरह के कीमती और नायाब जानवरों की नायाब नस्लें पाई जाती हैं। ऐसे में नाज़रीन गिरामी, या तो ये सोशल मीडिया पर कुछ वीडियोस ऐसी भी देखी गई जिसमें जंगल के बादशाह शेर को दिखाया जाता है कि वो कैसे घर के अंदर रखा जाता है और उसकी देखभाल कैसे की जाती है, और इस खूंखार जानवर के साथ घर के अफराद यूं ऐसे घुल मिल जाते हैं कि जैसे वो घर का ही कोई फर्द हो, और यहाँ तक के बच्चे भी इस जानवर के साथ खेल रहे होते हैं। नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में एक ऐसे शेर की कहानी सुनाई जाएगी कि जिसने एक नमाज पढ़ने वाली औरत की जान बचाई और खुद को वाकई ही एक बादशाह साबित कर दिया। लिहाजा आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। नाज़रीन गिरामी, जानवरों से इंसान की मोहब्बत आज से नहीं बल्कि ये तो सदियों की बात है। इंसान ने हर दौर में जानवर से मोहब्बत की है, उसकी देखभाल की है और उसको अच्छे से अच्छी खुराक दी और ऐसे रहने की जगह फराहम की कि जो महफूज रहे। जानवर को खूबसूरत बनाने के लिए इंसान तरह तरह के जतन करता है ताकि बेजुबान जानवर को कोई तकलीफ न पहुँचे और वो सेहतमंद रहे। जवाब में जानवर ने भी अपने मालिक से हमेशा वफादारी का भरपूर सबूत दिया है। हम देखते हैं कि हमारे गांव के घरों में मुर्गियां और चूजे पालने और बकरियां पालने का बाकायदा एक रिवाज है, जहां सुबह मुर्गे की आवाज़ से दिन का आगाज़ किया जाता है। मुर्गे की खुराक को अच्छे से अच्छा बनाया जाता है ताकि उसके अंडे अच्छे हासिल किए जा सकें, और इसी तरह बकरियों की भी खूब नशोनुमा की जाती है ताकि उनके दूध से फ़ायदा उठाया जा सके। नाज़रीन गिरामी, गांव की किसान अपनी भैंस से अपनी औलाद की तरह मोहब्बत करता है, उसको अपने बच्चों की तरह पालता है। हर वक्त उसे ये फिक्र लाहक रहती है कि मेरे जानवरों का चारा बेहतरीन से बेहतरीन हो, उनकी सफाई का खास ख्याल रखा जाए ताकि कोई बीमारी इन जानवरों पर हमलावर न हो जाए। इस खास मोहब्बत का जवाब में इन जानवरों को भी अपने मालिक से खास उनसियत हो जाती है। जानवर अपने मालिक को देखकर अजीब सी खुशी का इजहार करते हैं जो कि सिर्फ जानवर और उसका मालिक ही समझ पाते हैं। नाज़रीन गिरामी, इसी तरह से अगर कुत्ते का जिक्र किया जाए तो ये इंसान का सबसे वफादार जानवर कहलाया जाता है। ये मालिक की हिफाजत करना अपनी ज़िंदगी से भी ज़्यादा मुकद्दम समझता है। कुत्ता अपने मालिक को देखकर एकदम से खड़ा हो जाता है, अपनी जुबान बाहर निकालकर अपने मालिक का इस्तकबाल करता है कि जब तक मालिक बैठ ना जाए तो ये कुत्ता खड़ा रहता है। इसी तरह कुत्ते के अपने मालिक की हिफाजत करने और मालिक से मोहब्बत के कई मिसलें मशहूर हैं। खातिनों हजरात, इंसान और जानवर की मोहब्बत बहुत नायाब है और उसकी सैकड़ों मिसालें भी पेश की जा सकती हैं, लेकिन जिस कहानी का हमने आपके सामने जिक्र किया वो एक शेर की कहानी है। शेर के लिए इंसान की मोहब्बत और शेर के इंसानों के साथ मिलकर घर में रहना ये यकीनन बहुत ही अजीब बात है। शेर एक खूंखार जानवर है जो कि जंगल का बादशाह कहलाया जाता है और बादशाह कभी रियाया के घरों में नहीं रहा करते। लेकिन नाज़रीन गिरामी, जिस वाक़े के मुतालिक हमने जिक्र करना था तो उससे पहले ये बताते चलें, ये ख्याल किया जाता है कि शेर जहाँ इंसान को देखेगा तो वही इसे पछाड़ देगा, लेकिन आज की कहानी में आपके सामने ये शेर बिल्कुल मुख्तलिफ होगा। नाज़रीन गिरामी, हमने शेरों को घरों में कैद तो देखा है जहां पर उनको ये ख़ास अंदाज में पाला और रखा जाता है कि वो किसी इंसान को नुकसान न पहुंचा सके, लेकिन आज जंगली शेर ने एक औरत की जान उस वक्त बचाई जब वो नमाज पढ़ रही थी। एक खातून अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ थी और इस खातून की जान ख़तरे में थी तो अल्लाह ने एक शेर को इस बंदी की
جان بچانے کے لیے ایک فرشتہ بنا کر بھیج دیا۔ ناظرین گرامی، ہوا کچھ یوں کہ جو آبادیاں جنگل قریب ہوں تو آپ جانتے ہیں کہ ان آبادیوں میں اکثر جنگلی جانوروں کا ہی دیکھا جا سکتا ہے۔ اس خاتون کا گھر جنگل کے قریب تھا اور وہ شام کی سیر کرنے اکثر اس جنگل کے بیرونی حصے کے ساتھ ساتھ جایا کرتی تھی، جہاں اس کو ٹھنڈی ہوا اور بہترین سبز میسر تھا۔ اس کی روح تر و تازہ ہو جایا کرتی اور وہ اپنی شام کو کچھ اچھے وقت کے طور پر بسر کرتی، اور شام کو رات میں ڈھلنے سے قبل ہی وہ عورت اپنے گھر واپس آ جایا کرتی تھی۔ اس دوران اکثر مغرب کی نماز کا وقت ہوتا تو وہ خاتون جنگل کی صاف گھاس کے ٹکڑے پر ہی نماز ادا کر لیتی کہ گھر جاتے جاتے نماز کا وقت نکل جائے گا اور پھر نماز قضا ہو جائے گی۔ ناظرین گرامی، آج بھی وہ عورت جنگل کے کونے پر سیر کرنے کا رخ کرتی ہے۔ کچھ دیر سیر کرنے کے بعد وہ عورت نماز ادا کرنے کے لیے گھاس کے ٹکڑے کے قریب رکتی ہے، جہاں قریب ہی پانی کی جھیل تھی۔ وہاں سے عورت نے وضو کیا، پھر نماز ادا کرنے کے لیے کھڑی ہو گئی۔ ناظرین گرامی، جب عورت نماز ادا کر رہی تھی تو اسی دوران ایک کالا ناگ سانپ اپنے بل سے باہر نکلا اور اس نماز پڑھنے والی عورت کی جانب تیزی سے بڑھنے لگا۔ اس سانپ کا ہدف وہ نماز پڑھنے والی خاتون تھی۔ وہ سانپ اس خاتون پر حملہ کرنے والا تھا، اس لیے اپنا فن پھیلائے وہ تیزی سے اس عورت کی جانب بڑھ رہا تھا۔ ادھر ٹرامائی طور پر ایک شیر بھی عین اسی وقت پر اپنی پچھاڑ سے نکلا اور شکار کرنے کے لیے اسی علاقے میں موجود تھا۔ جب یہ کالا ناگ سانپ، جو کہ اس قدر بڑا اور موٹا تھا کہ پورے انسان کو اپنے اندر جکڑ لے اور اس کو بھاگنے کا ذرا موقع بھی نہ ملے، شیر نے سانپ کو دیکھا اور فوراً اس پر حملہ کر دیا۔ ناظرین گرامی، شیر نے دہاڑتے ہوئے سانپ کو دبوچ لیا۔ سانپ پر اچانک حملہ ہوا تو اس کو سنبھلنے کا موقع بھی نہ ملا۔ شیر نے سانپ کے سر کو اپنے منہ میں دبوچ لیا اور فوراً ہی اس کی جان نکال دی۔ سانپ وہیں دم توڑ کر رہ گیا اور دوسری جانب وہ عورت بالکل اطمینان کے ساتھ اپنی نماز ادا کر رہی تھی اور اسے معلوم ہی نہیں تھا کہ اس کے قریب ایک شیر نے اس عورت کی جان تیزی سے بچا لی ہے۔ ناظرین گرامی، سوال یہ ہے کہ کیا وہ شیر واقعی ہی جانور تھا یا وہ کوئی اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ تھا کہ جس نے عبادت میں مشغول اللہ کی اس بندی کی جان بچا لی اور اس کو کانوں کان خبر تک نہ ہوئی؟ اس کی حقیقت کیا تھی یہ تو اللہ اور اس کا حبیب ہی جانتا ہے، لیکن ہمیں یہ واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی شخص اللہ کے کام میں مصروف ہو جائے، اللہ کے یہاں حاضر ہو جائے، تو پھر اس کے تمام کام اللہ کے ذمے ہو جاتے ہیں اور وہ اپنے بندے کی حفاظت کرتا ہے۔ اسی طرح جب وہ خاتون اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو جاتی ہے اور اللہ کی بڑائی بیان کی جاتی ہے اور یہ کہا کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے، تو پھر اس خاتون کی جان خطروں میں آئی تو اللہ نے اس شیر کو بھیج کر اس خاتون کو بچا لیا تو وہ اپنی نماز کو مکمل طریقے سے ادا کریں۔ ناظرین گرامی، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔